बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जनरल नॉलेज की ये थर्ड वीडियो है और पास्ट पेपर का ये जनरल नॉलेज है और पास्ट पेपर में से ही क्वेश्चन जो हैं वो रिपीट होते हैं। अगर ये हमारी तमाम सीरीज़ जो कि उर्दू, इसके अलावा पाक स्टडी, जनरल नॉलेज, मैथ और जितने भी इसके सेक्शन हैं पीपीएससी के, उसकी सारी सीरीज़ इंशाल्लाह ताला हम बनाएंगे और साथ साथ हम बना रहे हैं। अगर वो सीरीज़ आप पूरी कवर कर लेते हैं तो कोई भी टेस्ट आपके लिए बिल्कुल हलवा हो जाएगा पीपीएससी का। शुरू करते हैं आज की वीडियो। हेडक्वार्टर्स ऑफ अरब लीग इज़ लोकेटेड इन कायरो। याद रखना है कायरो जो है वो इजिप्ट में है, तो अरब लीग का जो हेडक्वार्टर है वो कायरो में है। लेकिन दरमियान में इसको थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था। अरब लीग जो थी वो 22 मेंबर की एक लीग है जो कि 1945 में तश्कील पाई थी। तो इसने 1979 में जब इजिप्ट और इसराइल के दरमियान अमन मुआहिदा हुआ था तो इसने अपना जो हेड क्वार्टर है वो ट्यूनिस में शिफ्ट कर लिया था। तो ये भी अक्सर सवाल आता है कि जो अरब लीग का हेड क्वार्टर था वो 1979 में कौन से मुल्क में शिफ्ट किया गया था, तो ये आपको पता होना चाहिए कि ट्यूनिस है। नेक्स्ट है जी जुडिशियल बॉडी ऑफ यूएनओ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो जुडिशियल बॉडी है जो कि मुख्तलिफ केसेस के मतलब फैसला करती है, तो वो कौन सी बॉडी है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। COP22 द 22nd कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज ऑफ द UN फ्रेमवर्क कन्वेंशन on climate change was held in 2016 in Marrakech, Morocco। याद रखना है कि आपको COP के मुतालिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। इस वक्त COP25 चल रही है और आपको हर दफ़ा जो है इसको वक्त के साथ साथ अपडेट करना होगा अपने नॉलेज को, क्योंकि ये जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ का है इसके मुतालिक अक्सर सवाल आता है पीपीएससी में। तो यहाँ पर ये इसका 22nd कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का पूछा हुआ था। नेक्स्ट है जी वेनेजुएला हैज़ द लार्जेस्ट रिसोर्सेज ऑफ क्रूड ऑयल। याद रखना है कि वेनेजुएला जो साउथ अमेरिका का एक कंट्री है उसके पास क्रूड ऑयल के सबसे ज़्यादा सोर्सेज हैं, इवन सऊदीया से भी ज़्यादा हैं। सऊदी अरेबिया दूसरे नंबर पर है। समर ओलंपिक्स ऑफ 2020 वर टू बी हेल्ड इन टोक्यो, जापान। नो इट विल टेक प्लेस इन 2021। 2020 में कोरोना की वबा की वजह से ये इवेंट नहीं हो सका है, तो अब ये 2021 में होगा उसी शहर टोक्यो यानी जापान में। याद रखना है कि आपको समर ओलंपिक, विंटर ओलंपिक्स, इनका जो लास्ट इवेंट था वो कहाँ हुआ था और इनका जो नेक्स्ट इवेंट है वो कहाँ पे होगा, इसका मतलब बहुत अच्छी तरह इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। A country's total financial obligations to rest of the world are known as external debt। यानी कि कर्जा क्या होता है? एक कंट्री की जो फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन होते हैं उसके जो फाइनेंशियल तौर पर उस पर कुछ अदायगियाँ फ़र्ज होती हैं, लागू होती हैं, तो उसको हम एक्सटर्नल डेट कहते हैं। ब्रेक्सिट यानी कि ब्रिटिश एग्जिट फ्रॉम यूरोपियन यूनियन रेफरेंडम was held on June 23, 2016। याद रखना है रेफरेंडम में हाँ या ना की सूरत में जवाब लिया जाता है। तो 23 जून 2016 में ये रेफरेंडम हुआ था और बरतानिया ने यह फैसला किया था इस रेफरेंडम के तहत कि हम यूरोपियन यूनियन को छोड़ रहे हैं। प्रेसिडेंट ओबामा बिलोंग टू विच पार्टी? तो डेमोक्रेट पार्टी, डेमोक्रेटिक पार्टी। अमेरिका के प्रेसिडेंट जो कि अब 44th प्रेसिडेंट थे, अब 45th प्रेसिडेंट हैं, डोनाल्ड ट्रंप। The term track to diplomacy is used for managing relations between two countries using unofficial channels। जब दो कंट्रीज जो हैं वो बज़ाहिर तो नहीं लेकिन वो किसी और अंदरूनी डील के ज़रिए कोशिश करते हैं कि अपने जो हैं वो रिलेशन उनको मैनेज किया जाए, तो उसको कहते हैं ट्रैक टू डिप्लोमेसी। क्योंकि बहुत जगहों पे सियासत की वजह से बज़ाहिर चीज़ें उस तरह से नहीं की जाती। The first of the 17 Sustainable Development Goals relate to poverty alleviation। देखें पहले ये MDGs होते थे, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल, अब इनको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की जो है उसकी सूरत में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो जो 17 गोल हैं
وہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول ہیں وہ پاورٹی ایلیویشن کے متعلق ہیں کہ پاورٹی کو کس طرح سے کم کیا جائے. لارجسٹ پروڈیوسر آف سولر انرجی از چائنا. اس وقت ریسنٹلی دنیا میں سب سے بڑا جو پروڈیوسر ہے سولر انرجی کا وہ چائنا ہے. 1 barrel of petroleum is equal to 42 US gallons. ایک بیرل کے اندر 42 US gallons ہوتے ہیں. اور نیکسٹ ہے جی فرسٹ وومن ٹو ون نوبل پرائز واز میری کیوری ان فزکس. اور میری کیوری نے بعد میں کیمسٹری میں بھی نوبل پرائز حاصل کیا تھا. فادر آف فارمر US سیکرٹری آف اسٹیٹ میڈلین البرائٹ واز آلسو اے ممبر آف یونائٹڈ نیشن کمیشن آن انڈیا اینڈ پاکستان اینڈ آتھر آف دا بک ڈینجر ان کشمیر. ہز نیم واز جوزف کاربل. فارمر پرائم منسٹر آف ملیشیا مہاتیر محمد واز بائی ایجوکیشن اور میڈیکل ڈاکٹر. وہ پروفیشن کے لحاظ سے ایجوکیشن کے لحاظ سے ایک میڈیکل ڈاکٹر ہیں. ایپسٹیمالوجی از دا اسٹڈی آف نالج. نیکسٹ ہے جی دا لیڈر آف 1958 کوپ ان عراق وچ لیڈ ٹو پروکلیمیشن آف عراق ایز ریپبلک واز عبد الکریم قاسم. وہ 1958 میں جو کوپ ہوا تھا عراق کے اندر جس میں یہ اعلان کیا گیا تھا پروکلیم کیا گیا تھا کہ عراق ایک ریپبلک ہے جس میں ریپبلک ہے کنگڈم نہیں ہے. کہ ریپبلک میں کیا ہوتا ہے کہ جمہوری انداز میں اپنا جو آپ کا ایک عوامی نمائندہ ہے اس کو آپ الیکٹ کرتے ہیں. وچ انڈین پرسنالٹی سروڈ ایز اے پریزیڈنٹ آف UN جنرل اسمبلی ان 1953-1954. آپ کو پتہ ہے کہ UN کا جو جنرل اسمبلی ہے اس کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ جو ہوتا ہے سلیکٹ کیا جاتا ہے مختلف جو اس کے ممبر ممالک ہیں. تو 1953 اور 1954 میں وہ کون تھے؟ وجے لکشمی پنڈت تھے. ان وچ آرگن آف UN آل ممبر اسٹیٹ آف UN آر ریپرزینٹیڈ. تو وہ کون سا ہے؟ جنرل اسمبلی. جیسے کہ اس کی بہت سی برانچز ہیں. اسی طرح سیکیورٹی کونسل ہے جس کا آپ کو پتہ ہے کہ اس کے 5 مستقل ممبر ہوتے ہیں اور 10 ممبر جو ہوتے ہیں وہ 2 سال کی ممبرشپ کے لیے سلیکٹ کیے جاتے ہیں. تو اس کے صرف 15 ممبر ہوتے ہیں. استاد اللہ بخش واز اے فیمس پینٹر. تو اکثر یہ کویشچن آتا ہے کہ کسی پاکستانی شخصیت کے متعلق اس کے پروفیشن کے متعلق تو آپ کو تھوڑا بہت ان چیزوں کے بارے میں نالج ہونا لازمی ہے. UNFCC یونائٹڈ نیشن فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج was adopted during the Earth Summit at Rio de Janeiro in 1992 and it come into force on March 1994. یاد رکھنا ہے کہ دونوں سوال بہت دفعہ آ چکے ہیں کہ یہ اڈاپٹ کب ہوا تھا ارتھ سمٹ ریو ڈی جنیرو میں جون 1992 میں اور لیکن یہ اس کا عمل درآمد کب شروع ہوا تھا 1994 میں. جو اوپر آپ کا COP کے متعلق کویشچنز آئے ہیں کانفرنس آف پارٹیز کے متعلق تو ایکچولی وہ بھی اسی جو ہے معاہدے کے تحت ہوتی ہیں ہر سال. ڈی بیئر از ون آف دا بگیسٹ نیمز ان ڈائمنڈ انڈسٹری. ہو واز دا فاؤنڈر آف ڈی بیئر؟ تو وہ تھے جان سیسل رودز. فرسٹ UN ہائی کمشنر فار ہیومن رائٹ واز جوز ایالا لیسو. اٹس کرنٹ ہائی کمشنر از میشیل باشیلیٹ. تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ اب UN ہائی کمشنر کے متعلق اگر کویشچن آیا ہے تو آپ کو UN ہائی کمیشن کے متعلق مزید انفارمیشن بھی ہونی چاہیے کہ اس کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ ہے اور کرنٹ اس کا پریزیڈنٹ کون ہے. تو اس کے متعلق آپ نے وقت کے ساتھ ساتھ اپڈیٹ رہنا ہے. The Treaty of European Union 1992 was also known as Maastricht Treaty. Maastricht Treaty جو ہے وہ یورپین یونین 1992 میں جو ایک ٹریٹی ہوئی تھی اس کے ذریعے اس کا دوسرا نام Maastricht Treaty ہے. King Abdul Aziz bin Saud named the Kingdom of Hijaz and Najd as Saudi Arabia in 1932. نجد، حجاز اور اسی طرح مدینہ، یمن، یہ مختلف جو ہیں عربیہ کی ریاستیں تھیں. تو یہ کنگ عبدالعزیز بن سعود تھے جنہوں نے اس کنگڈم آف حجاز اور نجد کو سعودی عربیہ کا نام دیا تھا 1932 میں. ہیڈ کوارٹر آف افریقن یونین از ان ادیس ابابا یعنی ایتھوپیا میں. اٹ واز اسٹیبلشڈ ان 2002.
The Indian Nobel Prize winner in economics was Amartya Sen. इंडिया का एक ही शख्स है जिसको इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ मिला है, और वो कौन है? अमर्त्य सेन है। 1998 में इनको नोबेल प्राइज़ मिला था। When was the first Nobel Prize awarded? तो 1901 में एल्फ्रेड नोबल ने इस अवार्ड का आगाज़ किया था। तो ये इसको नोबेल प्राइज़ कहते हैं। ये नोबल से मुराद ये उस बंदे के नाम है नोबल, तो उन्होंने इनका आगाज़ किया था। The President of UN Security Council rotates in alphabetical order among its members every 1 month. जी हाँ, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो प्रेसिडेंसी है वो हर महीने चेंज होती है, और वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में होती है। यानी कि अगर किसी सदर किसी बंदे का नाम ए से शुरू होता है तो सबसे पहले होगा। The UNESCO, which deals with education, science and culture, has its headquarter in पेरिस यानी फ्रांस में। यूनेस्को का हेड क्वार्टर कहाँ पे है? फ्रांस में। बीजिंग डिक्लेरेशन एंड प्लेटफॉर्म फॉर एक्शन 1992 डील्स विद राइट्स एंड स्टेटस फॉर वुमेन। शर्मीन उबैद चनॉय won Oscar award 2 times for his documentary films. Titles of those films were Saving Face, जो 2012 में रिलीज़ हुई थी, डॉक्यूमेंट्री टाइप एक फ़िल्म थी, और उसके बाद इनकी एक दूसरी वह डॉक्यूमेंट्री थी अ गर्ल इन द रिवर, द प्राइस ऑफ फॉरगिवनेस, 2015 में ये रिलीज़ हुई थी। याद रखना है कि ऑस्कर अवार्ड को एकेडमी अवार्ड भी कहा जाता है, तो इन के शर्मीन उबैद चनॉय के मतलब के क्वेश्चन आते रहते हैं। LED इज़ एन एब्रीविएशन ऑफ लाइट एमिटिंग डायोड। लेड जो है वो लाइट एमिटिंग डायोड उसकी एब्रीविएशन है। कोड नेम गिवन टू यूनाइटेड स्टेट्स नेवी सील ऑपरेशन। याद रखना है सील जो आपने वो दरियाई घोड़े देखे हैं, जो यूनाइटेड स्टेट्स नेवी सील्स है, यानी कि उनकी फ़ौज का एक नाम है नेवी का। तो वो क्या है जी, उन्होंने एक ऑपरेशन किया था, आपको अच्छी तरह याद होगा कि उसामा बिन लादन को एबटाबाद के अंदर जो है उन पर हमला किया गया था, तो उनको उस हमले के दौरान जो है वो कत्ल कर दिया गया था। तो उस जो ऑपरेशन का नाम था उसको नेपच्यून स्पीयर का नाम दिया गया था। और ये कब का वाक़या है, इसकी डेट क्या है, ये अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखनी है, क्योंकि इसके मतलब PPSC में बहुत दफ़ा सवाल आ चुका है। पेडागोजी इज़ साइंस ऑफ टीचिंग। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF which holds its annual session in Davos, Switzerland, क्लोगनी, डेवोस क्लोगनी स्विट्ज़रलैंड में इसका जो सेशन है ये तो होता है डेवोस स्विट्ज़रलैंड में, लेकिन जो इसका हेड क्वार्टर है वो जेनेवा के अंदर एक मुकाम है क्लोगनी, वो वहाँ पर है। तो ये आपने अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लेना है। कभी कभी इसके एनुअल सेशन का सवाल आता है और कभी कभी इसके हेड क्वार्टर का सवाल आता है। और ये किसने ये उसकी बुनियाद रखी थी? शवाब क्लास ने। तो यहाँ पर इसका सवाल था शवाब क्लास के मतलब। याद रखना है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मतलब बहुत ज़्यादा FORUM होना चाहिए, FORM नहीं होना चाहिए। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मतलब बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। राइट टू वोट गिवन टू वुमेन इन स्विट्ज़रलैंड इन 1971। जी हाँ, स्विट्ज़रलैंड में वुमेन यानी ख़वातीन को जो है वो वोट का हक काफ़ी लेट दिया गया 1971 में। द लीनिंग टावर ऑफ पीसा इज़ लोकेटेड इन इटली। पीसा का झुका हुआ मीनार कहाँ पे है? तो वो इटली में है। यू थॉट वॉज फर्स्ट सेक्रेटरी ऑफ यूनाइटेड नेशन फ्राम एशिया वॉज बिलोंग टू म्यांमार और बर्मा। तो म्यांमार या बर्मा जो है, अब ज़ाहिर बात है पहले इसका नाम बर्मा था, म्यांमार हो चुका है। तो यू थॉट जो थे पहले एशियन सेक्रेटरी जनरल थे, उनका मतलब सवाल था कि वो कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं। ऑन विच रिवर इज़ बगलेहार डैम इज़ बीइंग कंस्ट्रक्टेड। तो वो चिनाब रिवर पे कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। इंडिया जो है वो इसके हमारे साथ जो सेंतास माहिदा उसकी खिलाफ वर्जी कर रहा है। तो इस बगलेहार डैम का भी बहुत ज़्यादा सवाल आता है। विच कंट्री एक्सपेल्ड PLO यानी कि पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन इन 1970। याद रखना है PLO की बुनियाद 1964 में रखी गई थी। तो उर्दन जो था, जॉर्डन जिसको कहते हैं, उसने 1970 में इसको एक्सपेल कर दिया था अपने मुल्क से,
کیونکہ انہوں نے وہاں پر خانہ جنگیاں شروع کر دی تھیں۔ کرسٹوفر لی پلیڈ دا رول آف قائد اعظم ان فلم جناح ڈائریکٹڈ بائی جمیل دہلوی۔ ان کے ڈائریکٹر کے متعلق کویسچن تھا، کبھی کبھی یہ کرسٹوفر لی کا بھی سوال آ جاتا ہے۔ دا آسکر ایوارڈ وننگ فلم سلم ڈاگ ملینئر واز ریٹن بائی وکاس سوارپ۔ یہ سوال بہت پرانا ہے، اب شاید ریپیٹ نہ ہو۔ ریئل نیم آف فیمس پاکستانی ایکٹر سنتوش کمار واز سید موسیٰ رضا۔ یہ 1950-60s کے ہیرو ہیں، تو سنتوش کمار جو سے ان کا اصل نام سید موسیٰ رضا تھا۔ COP20، اب دیکھیں پھر کلائمیٹ کانفرنس آف پارٹیز COP20 کا کویسچن آ چکا ہے، واز ہیلڈ ان لیما پیرو۔ تو نیکسٹ کویسچن ہے، دا موسٹ انلیگلی ٹریڈڈ اینیمل ان دا ورلڈ از پینگولین۔ تو دنیا میں سب سے زیادہ انلیگلی ٹریڈ ہونے والا اینیمل کون سا ہے؟ پینگولین۔ ریشما واز اے لیجنڈری فوک سنگر، یہ ایک لوکل سنگر تھیں۔ شی ڈائیڈ آف کینسر ان لاہور ان نومبر 2013۔ یہ کویسچن بھی اس وقت کرنٹ افیئرز میں تھا، اب شاید اس کا یہ سوال رپیٹ نہ ہو۔ فیمس ٹی وی ڈرامہ وارث واز ریٹن بائی امجد اسلام امجد۔ اور دا 5th ہارٹ آف ایشیا منسٹرل میٹنگ واز ہیلڈ ان اسلام آباد ان دسمبر 2015۔ اب یہاں پر بھی آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ نے مزید سرچ کرنا ہے کہ ہارٹ آف ایشیا منسٹرل میٹنگ جو ہوتی ہیں، جو منسٹرز کی میٹنگ ہوتی ہے، وہ اب اس سال کہاں پہ ہوگی، تو یہ سوال مزید آ سکتا ہے۔ اور فارن منسٹر آف انڈیا، دیکھیں سشما سوراج کا تو انتقال ہو چکا ہے، اب ان کے بعد کون فارن منسٹر ہیں؟ یہ کرنٹ افیئر کا کویسچن ہے، تو چونکہ یہ ویڈیوز جو ہیں وہ سدا بہار ہیں، ان میں ہم نے کوشش کی ہے کہ کوئی بھی آؤٹ ڈیٹڈ نالج نہ ہو، تو اس لیے یہ بلینک میں آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں کہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں لکھنا ہے کہ انڈیا کا فارن منسٹر کون ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔